बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा स्वल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदनिन नबिय्यिल उम्मी व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन कराम, साथियों, नन्हे मुन्ने हंसते मुस्कुराते गुलदस्तों जैसे, फूलों जैसे प्यारे प्यारे बच्चों और प्यारी प्यारी कलियों जैसी प्यारी प्यारी बच्चियों को निदा नसीम खुशामदीद कहती है उस प्रोग्राम में कि जिसका नाम है मोजिज़ाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। हर चेहरा शादा है, हर चेहरा खुश है और मसरत भी नज़र आ रही है, चेहरों से शादमानी भी नज़र आ रही है, झलक रही है। और भाई क्यों ना झलके, जबकि आमदे सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और ये कौन सा महीना है बच्चों? रबीउल अव्वल का महीना है, जिसमें हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। तो बहुत ही प्यारा महीना है ना ये। कैसा महीना है? बहुत ही प्यारा महीना है। और जिस महीने में साथियों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, और जब आप तशरीफ़ लाए तो जानते हैं कौन सा मौसम था? नहीं, बहार का मौसम था। और बहार का मौसम कौन सा होता है? कि जिसमें फूल खिल रहे होते हैं और जिसमें फसलें आ रही होती हैं, जिसमें हर तरफ हरियाली होती है, ठीक है। यानी कि बहुत ही प्यारी प्यारी हवाएं चल रही होती हैं, बहुत ही प्यारा प्यारा मौसम हो रहा होता है। और क्या आप लोग जानते हैं कि जो इंग्लिश कैलेंडर है, जो अगर हम सन ईस्वी की बात करें तो कौन सा सन था और कौन सी तारीख थी, कौन सा महीना था? नहीं पता? 22 अप्रैल, एक अंदाजे के मुताबिक 22 अप्रैल थी जो वो तारीख़ थी। और ये भी कहा जाता है कि 571 सन ईस्वी था वो, कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए थे। और रबीउल अव्वल की कौन सी तारीख़ थी भाई, जिस पे सबका इत्तेफाक है? वो कौन सी है? 12 रबीउल अव्वल, वरना 9 भी कही जाती है, लेकिन ज़्यादा जो कवी इम्कान है वो यही है कि जो सही तारीख़ है वो 12 रबीउल नूर है। ये कुछ बातें बताई, समझ आई? याद रखेंगे, भूलेंगे तो नहीं। अच्छा, मोज़ा क्या होता है भाई? किसी बच्चे को पता है? साथियों आपसे भी और साथियों बच्चों आपसे भी मैंने इस बात को बारहा डिस्कस किया है। और आज तो हमारी काफ़ी सारी क्लासेस गुजर जाने के बाद एक नई क्लास है, और ये जो इस्लामियात का पीरियड है इसमें मैं फिर से, क्योंकि कुछ नए बच्चे मेरे साथ हैं, तो मैं उन्हें बता देती हूँ कि मोज़े से मुराद है आजिज़ कर देने वाला कोई भी करिश्मा जो कि अंबियाए कराम से साबित है। और जो वो बात होती है वो इंसानी ताकत से बाहर होती है। इंसानी जो सोच है ना, वो वहाँ जाके बेबस हो जाती है, उसको समझ ही नहीं आता कि ये चीज़ कैसे सरजद हो गई। जैसे चाँद का 2 टुकड़े हो जाना, सूरज का वापस पलट के आ जाना, और जैसे उंगलियों से पानी के चश्मे बह निकलना, जैसे अंधे को बीना कर देना, और ऐसे बहुत से वाक़यात जो मैंने आप तमाम को बतलाए हैं, वो किसे कहते हैं? उनको क्या कहते हैं? मोजिज़ा। समझ आ गई? अब हम आगे बढ़े, क्या सुनेंगे आप लोग? मोजिज़ा सुनेंगे। चलें एक और मोजिज़ात सुनाती हूँ। आज मैं जिक्र कर रही हूँ मस्जिद नबवी का। किसका जिक्र कर रही हूँ? मस्जिद नबवी का। वो मस्जिद जो थी वो बहुत ही सादा थी, ठीक है। और जैसे आप हम देखते हैं मसाजिद के वो एयर कंडीशनड हैं अंदर से, और मार्बल के जो है वो फर्श हैं, जो फ्लोरिंग है वो मार्बल्ड है, और बहुत सारी हमें अच्छी अच्छी चीज़ें वहाँ नज़र आती हैं। लेकिन जो वो मस्जिद थी वो नहायत ही सादा थी, और जो उसकी छतें थीं वो किससे बनी हुई थी? लकड़ी से नहीं, खजूर के पत्तों से। किससे बनी हुई थी? खजूर के पत्तों से, उसकी शाखों से, ठीक है। और जो दीवारें थी वो भी कच्ची कच्ची सी दीवारें थी। अब क्या होता था कि चूंकि बहुत सादा थी, जैसे मैंने बताया कि कोई आलीशान तामीर तो उस वक्त थी नहीं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तने के साथ टेक लगाते थे। यानी कि जैसे टेक लगा ली, मेरे पीछे समझ लो कोई तना है और मैं उससे टेक लगा के खड़ी हो जाऊँ, क्योंकि बैठने की कोई प्रॉपर वहाँ पे जगह नहीं थी। तो आप उस तने के साथ टेक लगाते थे और क्या पढ़ते थे? खुतबा। क्या कहते थे?
خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے. ٹھیک ہے بچوں. اب ہوا یہ کہ جب صحابہ کرام کی تعداد, یا اس کو ایسے کہہ لو کہ جب مسلمانوں کی تعداد بہت بڑھ گئی, تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے صحابہ کرام نے ایک ممبر تعمیر کروا دیا لکڑی کا. اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس ممبر پہ بیٹھنے کے لیے یا تشریف رکھنے کے لیے جانے لگے اس ممبر کی طرف, تو کہیں سے رونے کی آوازیں آنے لگ گئی. کہیں سے رونے کی آوازیں آنے لگ گئی, بلک بلک کے بچوں کی طرح کوئی چیز سسکیاں لے لے کے رو رہی تھی. کچھ سمجھ آیا؟ نہیں. وہ کون سی چیز تھی جو بلک بلک کے رو رہی تھی؟ بچوں, یہاں آپ سب کو سبحان اللہ کہنا ہے کہ وہ خشک تنا بچوں کی طرح رو رہا تھا. نہیں سمجھ آیا؟ اب بھی نہیں سمجھ آیا؟ وہ خشک تنا جس پہ ٹیک لگا کے آپ خطبہ دیا کرتے تھے, اس کو آپ کی فرقت نے رلا دیا کہ اب تو آپ کے لیے ممبر تعمیر ہو گیا, اب آپ مجھ پہ ٹیک نہیں لگائیں گے, اور اس کو یہ توفیق نہیں ملے گی, اس کو یہ اعجاز نہیں ملے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سے ٹیک لگائیں. تو وہ اس لیے رو رہا تھا. سمجھ آئی؟ سمجھ آئی میری بات؟ اب کیا ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ منظر دیکھا تو آپ اس تنے کے قریب گئے جو کہ بچوں کی طرح رو رہا تھا. آپ اس کے قریب گئے. یہ سوچو کہ وہ کیسے رو سکتا ہے؟ کیا اس کی آنکھیں ہیں؟ کیا اس کی ناک ہے؟ کیا اس کا منہ ہے؟ کیا اس کے آنسو کیسے نکلیں گے؟ لیکن وہ رو رہا تھا. کیوں؟ کیونکہ یہ تو معجزہ ہے. اور کس کا معجزہ؟ معجزہ میرے نبی سیدنا احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. آپ نے فرمایا, اب اس خوش تنے کے پاس گئے, اس کو سینے سے لگایا, اور جب اس کو سینے سے لگایا تو چونکہ اس کو تو آپ کی جدائی نے رلایا تھا نا, تو چونکہ آپ اس کو اپنا محبوب مل گیا, یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مل گئے, تو وہ جو بچوں کی طرح رو رہا تھا وہ تنا خاموش ہو گیا. وہ تنا خاموش ہو گیا. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پہ کیا فرمایا کہ اگر میں اس خشک تنے کو اپنے سینے سے نہ لگاتا تو یہ قیامت تک میری جدائی میں اسی طرح روتا رہتا. اور پھر آپ نے کہا کہ اچھا بھائی, جب بچے جب روتے ہیں, ناراض ہو جاتے ہیں, تو پیرنٹس یا ان کے بڑے یا ان کے ٹیچرز انہیں کوئی انعام دیتے ہیں نا. کیوں دیتے ہیں نا؟ تاکہ وہ خوش ہو جائیں, اور ان کا جب اندر سے ایک ہیپی فیلنگ آئے گی اور وہ خوش ہو جائیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ وہ رونا چھوڑ دیں گے. ٹھیک ہے, اور اپنی بات بھول جائیں گے, اور اپنا جو بچے کی کوئی بھی ضد ہوتی ہے, کوئی بھی خواہش ہوتی ہے, وہ خواہش پھر کیا ہو جائے گی؟ پوری ہو جائے گی, ختم ہو جائے گی. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے تو اسے گلے سے لگایا, جیسے اگر روتے ہیں بچوں کو چپ کرایا جائے تو اس کو پیار کرتے ہیں نا, ایسے. اب کہا کہ اگر تیری مرضی ہو, اب اسے انعام دے رہے ہیں کہ بھائی اس کو اور ذرا بہلا رہے ہیں, سمجھ لو جیسے بچوں کو بہلایا جاتا ہے. اگر تیری مرضی ہو, کس سے کہہ رہے ہیں؟ خشک تنے سے. اگر تیری مرضی ہو تو تجھے دوبارہ سے باغ میں لگا دوں, تجھے دوبارہ سے باغ میں لگا دوں, تاکہ نئے سرے سے تیری جڑیں پھیلیں اور تجھ پہ پھل آئیں, اور لوگ تجھ سے اور تیرا پھل کھائیں, تیرے سائے میں آرام کریں اور تجھے دعا دیں, اور تو اس طرح اور خوش ہو جائے گا. یا اگر تو چاہے تو میں تجھے اس سے بھی بڑا انعام اللہ کی برکت سے, یا اللہ کا نبی ہوں تو اس کے وسیلے سے میں تجھے یہ بھی انعام دلوا سکتا ہوں کہ تیری جڑوں کو یا تجھے تنے کو میں جنت کے باغ میں لگا دوں. اور اگر جنت کے باغ میں لگا دوں گا تو پھر جنتی تیرے سائے میں بیٹھیں گے, جنتی تیرا پھل کھائیں گے, اور تیری جڑیں جو ہیں وہ جنت کے باغوں میں پھیلیں گی. سمجھ آئی؟ تو اب تنے نے کیا کہا ہوگا؟ تنے نے کیا مانگا ہوگا بتاؤ؟ جنت میں جانا مانگا ہوگا یا دنیاوی باغ میں لگنا مانگا ہوگا؟ ہاں, کہاں بولا ہوگا بھائی؟ دنیاوی باغ میں. آپ کیا بولتی ہو؟ جنت. جنت میں. شاباش. اس تنے نے کہا نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ مجھے جنت میں لگا دیں تاکہ میرا پھل اللہ کے نیک بندے کھائیں, تاکہ میرا پھل اللہ کے نیک بندے کھائیں. اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے اس کی مرضی کے مطابق جنت میں لگا دیا. اور کیسے لگایا جنت میں؟ یہاں ایک اور بہت ہی پیاری بات ہے. اس کو مٹی کھود کے, یعنی ایک طرح سے اس کی قبر بنا کے اس کو دفنا دیا. کس میں؟ مٹی میں دفنا دیا. اور جہاں وہ مٹی میں دفنایا اور وہاں وہ جنت میں لگ گیا. سبحان اللہ. اب اس سے ایک اور بات سمجھ میں آئی کہ اگر ہم جیسے ہم مرتے ہیں
तो हमें भी तो दफनाने का कॉन्सेप्ट है ना। जब तक मरेंगे नहीं तब तक जन्नत कैसे मिलेगी? समझ आ रही है बेटा मेरी बात? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी क्या किया, उसको दफना दिया और वहाँ उसको जन्नत मिल गई। तो उसका मतलब मौत भी बरहक है, और अगर हम अल्लाह ने हमें पैदा फरमाया है तो अल्लाह ही को इख्तियार है कि वो हमसे हमारी रूह को भी कब्ज़ कर ले। और हम सबको फ़ना है, हम सबको मौत आनी है, लेकिन हम सबको अपने अमाल अच्छे रखने हैं ताकि हम सबको क्या मिल जाए? जन्नत। हम सबको क्या मिल जाए? जन्नत। तो बस अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला आपको, हम सबको, हमारे इस इदारे को, तमाम मुतालिकीन को, तमाम उन लोगों को, ज़िम्मेदारान को जो इस प्रोग्राम को कर रहे हैं, और वो तमाम लोग जो हमें अपने अपने टीवी सेट्स के ज़रिए देख रहे हैं, उनके प्यारे, हम सब के प्यारे अपना ठिकाना कहाँ बना लें? कहाँ बना लें? बस इस दुआ के साथ आगे बढ़ते हैं। अब क्या समझ आया? पॉइंट्स क्या समझ आए? पहला पॉइंट ये मिला, पहला नुक्ता, कि जब एक बेजान तना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी मोहब्बत करता है तो हमें कितनी मोहब्बत करनी चाहिए? अनगिनत। भाई आप कोई हिसाब लगा ही नहीं सकते। तो फिर अल्लाह तबारक व तआला हमसे कितना मोहब्बत करेगा? क्या उसका कोई अंदाज़ा है उसकी मोहब्बत का? नहीं। तो हमें क्या करना चाहिए? हमेशा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। शाबाश, हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। बस शाकिर बंदा बनना है, सब्र करने वाला बनना है। अच्छा, और एक और बात बच्चों ये समझ आई कि अल्लाह तबारक व तआला के जो हबीब हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनको अल्लाह ने क्या दिया है? हर चीज़ का इख्तियार दिया है। क्या दिया है? इख्तियार दिया है। और जो अल्लाह के नेक बंदे हैं वो कहाँ जाएंगे? जन्नत में। कहाँ जाएंगे? जन्नत में। शाबाश। एक और मुझे सुना दूँ? जी। अच्छा बेटा, सब बच्चों को पता है ये बात कि अगर हुदैबिया की बात करूं तब भी मैंने आप लोगों को एक वाकया बताया था कि आपकी उंगलियों में से क्या जारी हो गया था? पानी का चश्मा। और इसी तरह मैंने आप लोगों को बताया था कि ग़ज़वा तबूक के मौके पे भी ऐसा ही हुआ था। ठीक है, अब ऐसा ही एक वाक़या है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हज़रत अनस फरमाते हैं कि एक मर्तबा मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुबा गया। ठीक है, कुबा की बस्ती में जब हम पहुँचे, जहाँ पे मस्जिद कुबा भी है, ठीक है, तो वहाँ एक घर में एक छोटा सा प्याला पानी का लाया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उसमें अपनी उंगलियां दाखिल फरमाई तो उसमें से क्या हुआ? अब आप लोग बताएंगे मुझे। बस माइक दीजिए। क्या हुआ? चश्मा बहने लग गया। चश्मा बहने लग गया। तो यहाँ क्या कहना है? सुभान अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपनी मुबारक उंगलियां उस पानी के जो प्याला था, जो बोल था, जो कटोरा था, उसमें दाखिल फरमाई तो उसमें से क्या हुआ? चश्मा बहने लग गया। और लोग फरमाते हैं कि हमने अपनी आँखों से देखा कि जो उंगलियां थीं उनके दरमियान में से पानी उबल रहा था। सुभान अल्लाह। ठीक है, और यहाँ तक ऐसा भी हुआ बच्चों कि एक एक करके सहाबाए कराम और लोग आते जाते और पानी पीते जाते, यहाँ तक कि जब तक आपने अपना हाथ उस प्याले में रखा पानी उबलता रहा, और जैसे ही आपने अपना हाथ हटाया पानी उबलना क्या हो गया? बंद हो गया। यहाँ तक कि तमाम लोग सैराब हो गए। ये एक और मुआज़ा था। कैसा लगा? बहुत अच्छा। कितना अच्छा? बहुत अच्छा। बहुत अच्छा लगा। अच्छा, अब हमें क्या समझ आया? हमें ये समझ आया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा दूसरों का भला सोचते थे, ख्याल करते थे बच्चों, हमेशा दूसरों का ख्याल किया करते थे। ठीक है, क्योंकि अब किसी को पानी की ज़रूरत है तो वो किससे कहेगा? ठीक है, और जब आपके सहाबा आपके पास या कोई भी इंसान आपके पास कोई भी तकलीफ़, अपना दुख या कोई भी अपना मसला आपसे शेयर करता है तो आप हमेशा उसको क्या फरमा दिया करते थे? हल फरमा दिया करते थे। ठीक है, और दूसरी बात ये कि जिस भी चीज़ में आपकी दुआ या आपकी उंगलियां, अगर हम प्यालों की बात करें तो आपकी उंगलियां दाखिल हुई तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो नूरानी सरापा था वो बहुत बाबरकत था। वो क्या था? समझ आया? ये बात समझ आई? और हमेशा आप सबका क्या रखते थे? ख्याल रखते थे। और एक और प्यारी सी बात यह है कि हज़रत मूसा अगर आप लोगों ने मेरी वो क्लास मिस कर दी जिसमें मैंने बताया था कि अल्लाह ने अपने तमाम अंबिया कराम को मोजज़ात अता किए।
ٹھیک ہے. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کی میں نے بات بتائی تھی کہ اس دور میں کیا ہوا تھا کہ جو سحر تھا, جو جادو تھا, وہ اپنے عروج پہ تھا. تو جو اس کا آپ کو جو معجزات عطا کیے گئے وہ بھی ایسے ہی تھے کہ اس جادو کا توڑ ہو جائے. جیسے آپ کے جو ہاتھ تھے وہ جب آپ اپنے ہاتھ نکالا کرتے تھے بچوں تو وہ وائٹ ہو جائے کرتے تھے, سفید ہو جائے, بالکل اس کو کہتے تھے ید بیضا, چمکنے لگتے تھے. تو یہ آپ کے چمکدار جو ہاتھ ایک دم ہو جانا آپ کا معجزہ تھا نا. اور دوسری آپ کا ایک اور معجزہ یہ تھا کہ جو آپ اپنا عصا تھا, جو آپ کی لکڑی تھی, وہ جب آپ کسی پتھر پہ مارا کرتے تھے تو لکڑی جب پتھر پہ پڑتی تھی تو اس سے پانی کا چشمہ بہ نکلتا تھا. سبحان اللہ. یہ کس کا معجزہ تھا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا. کس کا تھا؟ لیکن اگر لکڑی پتھر پہ پڑے تو اس سے پانی نکلا بات سمجھ آتی ہے, لیکن انگلیوں میں سے پانی کیسے نکل رہا ہے؟ تو یہ شان کس کی ہے اور کس نبی کو اللہ نے یہ اجازت دیا؟ صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہم سب کو کیا کہنا ہے؟ سبحان اللہ. سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر اور ہم سب پہ اپنی رحمتوں کو تمام فرمائے. اور مجھے اس کلاس میں بھی بہت اچھا لگا اور امید ہے کہ آپ تمام نے اور ساتھیوں آپ نے آج کے اس ایپیسوڈ سے معجزات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت کچھ سیکھا ہوگا. ٹھیک ہے بچوں, تو اب ایک سوالات کی نشست ہو جائے, راؤنڈ چلا لیں سوالات کا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کتنی صاحبزادیاں تھیں؟ آپ ان کو مائک دیجئے, وہ بتائیں گے. 4 صاحبزادیاں تھیں. حضرت زینب, حضرت رقیہ, حضرت ام کلثوم اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا. اچھا جی, کوئی لڑکیوں میں سے بتائے کہ آپ کے کتنے صاحبزادے تھے؟ جی 3 صاحبزادے تھے. اور ان کے کیا نام تھے؟ نہیں پتا. حضرت عبداللہ, حضرت قاسم اور حضرت ابراہیم. ٹھیک ہے بچوں, اب کوئی مجھے بتائے کہ ہجرت کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غار ثور میں کتنے عرصے قیام کیا؟ آپ بتائیے. 3 رات 3 دن. شاباش, 3 راتیں اور 3 دن قیام فرمایا. بھئی آپ لوگ تو اسٹڈی کر کے آ رہے ہیں, شاباش, بہت اچھی بات ہے. اور ساتھیوں یقیناً آپ بھی بہت کچھ سیکھ رہے ہوں گے. پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے کچھ نئے معجزات کے ساتھ. ندا نسیم کو اجازت دیجیے, اپنی دعاؤں میں ہم سب کو یاد رکھیے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس ماہ مبارک کی برکتیں آپ سب کو سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اور سب سے پیاری بات کہ ہم سب کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جشن ولادت بہت بھرپور طریقے سے منانے کی توفیق عطا ہو جائے. اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے. فی امان اللہ. تو اختتام کریں گے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر, اور کوئی بھی بچی مجھے نعت سنا دے آخر میں. طلع البدر علینا, طلع البدر علینا, طلع البدر علینا, طلع البدر علینا. لوگوں آواز دو سب کو, دیکھ لو آکاش کے رب کو. لوگوں آواز دو سب کو, دیکھ لو آکاش کے رب کو. روشنی غار ہرا کی مل گئی پردہ شب کو, روشنی غار ہرا کی مل گئی پردہ شب کو. بارش نجم و قمر ہے آج سے حکم سحر ہے, بارش نجم و قمر ہے آج سے حکم سحر ہے. رات کو رات نہ کہنا, طلع البدر علینا, طلع البدر علینا, طلع البدر علینا, طلع البدر علینا. چاند دو ہو گیا جو ہی انگلی اٹھی, سوئے سورج نے بھی آنکھ کھول دی. کھوٹی قسمت میری وہ جو کر دے کھری, کھوٹی قسمت میری وہ جو کر دے کھری. کیا یہ مشکل ہے میرے
بن کے خیر الورا آ گئے مصطفیٰ، جن کے